अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अंधेरों में भी रास्ता होगा जब अल्लाह पाक से राब्ता होगा। सजदे की तौफीकी मोमिन के लिए अपने रब की तरफ से बड़ा इनाम है। तो पावरफुल वसीला पावरफुल वजीफे के लिए हजरत बीवी फातिमा ज़हरा रजी अल्लाह ताला अन्हा के वसीले का अमल जो कभी दुआओं को रद्द नहीं करता। सहाबा इकराम जब कोई बात होती हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मनवानी होती थी तो वो तमाम बातें हजरत बीवी फातिमा से कहते। आप अपने बाबा जान से हमारी ये बात कहे क्योंकि वो आपकी बात को टालते नहीं। बीबी फातिमा अपने बाबा से जब बात कहती तो सहाबा इकराम के काम बन जाते। तो आज भी ये सिलसिला जारी है, बस तरीका बदल चुका है और ज़रूरत है तो काफ़ी यकीन के साथ अमल करने की। तो हजरत बीबी फातिमा का वसीला लेकर जब भी दुआ की जाती है तो चाहे वो काम या हाजत नामुमकिन भी होगी तो अल्लाह पाक हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बीबी फातिमा के वसीले से अता ज़रूर करता है। अगर आप में से किसी को अपना कोई काम फ़ौरन पूरा करना है या कोई हाजत अल्लाह की बारगाह में कबूल करवानी है तो आज मैं आपको जो अमल बता रही हूँ उसे आज ही शुरू कर लेना। फिर छोटे से अमल का कमाल देखते जाएं। लाखों लोगों का आजमाया हुआ है ये अमल। और अगर आप कोई ना कोई अमल करते हैं, आपको लगता है कि आपका काम बन नहीं रहा, आपकी हाजतें पूरी नहीं हो रही, तो आप सारे अमल बंद कर दें और फिर अल्लाह की जात से कामिल यकीन के साथ दिल में नियत कर ले कि इस अमल से मेरा अल्लाह ज़रूर राज़ी होगा और अल्लाह मेरी मुरादें पूरी करेगा। उसके बाद ये अमल शुरू कर ले। मैं आपको कामिल यकीन से कहती हूँ कि ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी ने ये अमल किया हो और अल्लाह उसकी हाजत को पूरी ना की हो। ये अमल वसीला फातिमा के नाम से मशहूर है। ये एक ऐसा वजीफ़ा है जो अमल करने के बाद फ़ौरन काम बन जाते हैं, हाजतें पूरी हो जाती है। इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल कर लो, कभी नाकाम नहीं होंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे भाई और बहनों, तो इस अमल का तरीका कुछ इस तरह से है कि आपको अपनी जो भी हाजत हो या आप अपना जो भी काम जो पेंडिंग है पूरा नहीं हो रहा है या कोई मकसद में कामयाब नहीं हो रहे हैं तो उसकी नियत कर लें और फिर 2 रकात नवाफिल नमाज सलातुल हाजत की अदा करें। अभी इस नमाज की दोनों रकातों में से सूर फातिहा के बाद आप 21-21 बार सूर इखलास पढ़ें। अगर कोई इससे ज़्यादा भी सूर इखलास पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। अब नमाज अदा करने के बाद अव्वल आखिर में 11-11 मरतबा कोई भी दुरूद पाक पढ़ें जो भी आपको याद हो, या नमाज वाला दुरूद इब्राहिम पढ़ें और फिर दरमियान में तस्बीह फातिहा पढ़ें। तस्बीह फातिहा ये है 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह और 34 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ें। या अगर कोई तस्बीह फातिहा ना पढ़ना चाहे तो उसकी जगह अव्वल आखिर में सिर्फ 3-3 मरतबा दुरूद पाक पढ़कर दरमियान में 3 मरतबा सूरह यासीन की तिलावत कर लें और फिर इस तरह कहें कि या अल्लाह, मैंने अभी जो नमाज अदा की और जो कुछ भी पढ़ा इसको तेरी बारगाह में कबूल फरमा और इसको जो भी सवाब है वो सवाब मैंने हजरत बीबी फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की रूह को हदिया पेश कर दिया, इसको तू कबूल फरमा। उसके बाद आप यूँ कहें कि ए हजरत बीबी फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, आपके बाबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी कोई भी बात कभी टालते नहीं हैं, तो आप मेरी हाजत के बारे में उनसे कहें कि वो अल्लाह से मेरी सिफारिश कर दें ताकि मेरी हाजत पूरी हो जाए, मेरा काम बन जाए। बस इतनी सी ये दुआ कर दें और इस तरह अमल कर लिया करें। आप इस नवाफिल नमाज को या तो दिन में या रात में चाहे कितनी बार पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं। जब भी वक्त मिले इसको अदा कर लें और जैसे कहा गया है वैसे ही हदिया पेश कर देना।
اور دعا کرنی ہے، انشاءاللہ آپ کی دعا 100% قبول ہوگی، وہ بھی بہت جلد پوری ہوگی۔ بس آپ کامل یقین بنائے رکھیں، صرف آزمانے کی نیت سے عمل نہ کریں، کیونکہ جو بھی اس عمل کو کرتا ہے وہ اس کا کمال ضرور دیکھتا ہے۔ کسی بھی کام کو فوراً کرنے کا یہ سب سے آسان اور سب سے پاورفل وظیفہ ہے، پاورفل وسیلہ اور پاورفل وظیفہ۔ اس عمل سے لاکھوں لوگوں کے مشکل ناممکن کام بن جاتے ہیں، چاہے جو بھی جائز حاجتیں مرادیں ہو۔ بس دل میں نیت کر لیں اور اس عمل کو کرتے رہیں۔ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ میں نے یہ عمل کیا، میں نے وہ عمل کیا، لیکن کیا وجہ ہے کہ میرے کام بن نہیں رہے؟ تو اس کا ایک سادہ سا جواب ہے کہ سب سے پہلے نماز کی پابندی کریں اور پھر کامل یقین کے ساتھ عمل کریں۔ کسی بھی وظیفے کو کبھی بھی آزمانے کی نیت سے نہ کریں کہ چلو اس کو بھی کر کے دیکھتے ہیں، اگر اس نیت سے عمل کرو گے تو کبھی کامیاب نہیں ہوں گے، کیونکہ اللہ کی کلام کو آزمانے والے ہم ہوتے ہی کون ہیں؟ اس کی کلام میں تو غیبی تاثیر آج بھی موجود ہے، بس غلطیاں ہماری ہی ہیں، ہمارے گناہ ہیں جو ہماری دعاؤں کو قبول ہونے نہیں دے رہے ہیں۔ حلال رزق کمائیں، حلال لقمہ کھائیں، کسی کا حق نہ ماریں، سنتوں کی پیروی کریں، پھر چاہے کوئی بھی وظیفہ کرے، ہر دعا ضرور قبول ہوگی۔ جو بھی اس عمل کو شروع کرے گا، ان تمام بھائی بہنوں سے گزارش کرتی ہوں کہ یہ عمل کرنے کے بعد اپنا ایکسپیرینس یہاں آ کر ضرور بتایا کرے، تاکہ دوسرے لوگوں کی مدد ہوگی، عمل کرنے کی تڑپ پیدا ہوگی۔ تو ایسا عمل ہے کہ آپ نے یہ عمل شروع کیا تو پھر سمجھ لے کہ انشاءاللہ تعالی آپ کا کام ضرور بنے گا۔ اب آپ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ اس نماز کو کب تک ادا کریں، کب تک یہ عمل کرنا ہے؟ تو دیکھیے، یہ عمل کے بعد کچھ ہی وقت میں یا کچھ دنوں میں آپ کے ساتھ سب کچھ اچھا ہونا شروع ہو جائے، غیب سے راستے بننا شروع ہو جاتے ہیں، اللہ اسباب بناتا جائے گا، آپ کے کام بنتے جائیں گے۔ آپ نمازوں کے پابندی کرتے ہیں تو ساتھ میں یہ 2 رکعت نوافل نماز کو بھی دن میں کسی بھی مکروہ وقت کے علاوہ ادا کر لینا۔ صرف 10 منٹ کا وقت لگے گا، آپ ایک بار یہ عمل شروع کریں، آپ خود مجھے بتائیں گے کہ بے شک یہ ایک میریکل وظیفہ ہے۔ یہ عمل کرنے کے بعد اللہ پاک آپ کو ایسی جگہ سے مدد کرے گا جہاں سے آپ کا وہم و گمان بھی نہیں ہوگا۔ جتنا آسان عمل ہے اتنی ہی پاورفل تاثیر ہے۔ تو میرے عزیز بھائی اور بہنوں، اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر ضرور کریں، کیا پتہ آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی پریشانی دور ہو جائیں۔